अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत शरीफ़ा थी कि फ़जर की नमाज़ पढ़कर अपने यारों सहाब के साथ मुतवज्जा होकर फरमाया करते थे कि तुम में से रात को किसी ने कोई ख्वाब तो नहीं देखा। अगर कोई ख्वाब देखता तो अर्ज़ कर दिया करता था। आप कुछ ताबीर इरशाद फरमा दिया करते थे। आदत के मुवाफिक एक बार सबसे पूछा कि किसी ने कोई ख्वाब देखा है? सब ने अर्ज़ किया किसी ने नहीं देखा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने आज रात एक ख्वाब देखा है कि दो शख्स मेरे पास आए और मेरा हाथ पकड़कर मुझको एक ज़मीन मुक़द्दस की तरफ ले चले। देखता क्या हूँ कि एक शख्स बैठा हुआ है और दूसरा शख्स खड़ा है। जो खड़ा है उसके हाथ में लोहे का ज़ंबूर है, यानी छुरा टाइप कोई चीज़, लोहे का ज़ंबूर है। इस बैठे हुए के गले को इससे चीर रहा है, यहाँ तक कि गुद्दी तक जा पहुँचा। फिर दूसरी मर्तबा गले के साथ भी यही मामला कर रहा है और फिर वो गला इसका दुरुस्त हो जाता है, फिर उसके साथ ऐसा ही करता है। मैंने पूछा, ये बात क्या है? वो दोनों शख्स बोले, आगे चलो। हम आगे चले, यहाँ तक कि ऐसे शख्स पर गुज़र हुआ जो लेटा हुआ है और इसके सर पर एक शख्स हाथ में बड़ा भारी पत्थर लिए खड़ा है। इससे इसका सर निहायत ज़ोर से फोड़ता है। जब वो पत्थर इसके सर पर दे मारता है, पत्थर लुढ़क कर दूर जा गिरता है। जब इसके उठाने के लिए जाता है और अब तक लौट कर इसके पास आया नहीं कि उसका सर फिर अच्छा खासा जैसा था वैसा ही हो जाता है और वो फिर इसको इसी तरह फोड़ता है, यानी बार बार इसी अमल को दोहराता है। मैंने पूछा कि ये क्या है? तो वो दोनों बोले, आप आगे चलिए। हम आगे चले, यहाँ तक कि हम एक गार में पहुँचे जो मिसल तनूर के था। नीचे से फराख यानी खुला और ऊपर से तंग। इसमें आग जल रही है और इसमें बहुत से नंगे मर्द और औरतें भरे हुए हैं। जिस वक्त वो आग ऊपर को उठती है उसके साथ ही वो सब उठ जाते हैं, ऊपर को उठ जाते हैं, यहाँ तक कि करीब निकलने के हो जाते हैं। फिर जिस वक्त बैठती है वो भी नीचे चले जाते हैं। मैंने पूछा, ये क्या है? वो दोनों बोले, आप आगे चलिए। हम आगे चले, यहाँ तक कि एक खून की नहर पर पहुँचे। इसके बीच में एक शख्स खड़ा है और नहर के किनारे पर एक शख्स खड़ा है और इसके सामने बहुत से पत्थर पड़े हैं और नहर के अंदर वाला शख्स नहर के किनारे की तरफ आता है। जिस वक्त निकलना चाहता है, किनारे वाला शख्स उसके मुंह पर एक पत्थर इस ज़ोर से मारता है कि वो अपनी पहली जगह पर जा पहुंचता है। फिर जब कभी वो निकलना चाहता है, इसी तरह पत्थर मारकर इसे हटा देता है, यानी बार बार यही अमल दोहराता है। मैंने पूछा, ये क्या है? वो बोले, आप आगे चलिए। हम आगे चले, यहाँ तक कि एक हरे भरे बाग में जा पहुँचे। इसमें एक बड़ा दरख्त है और इसके नीचे एक बूढ़ा आदमी और बहुत से बच्चे बैठे हैं और दरख्त के करीब एक और शख्स बैठा हुआ है। इसके सामने आग जल रही है और वो इसको धोंक रहा है, यानी आग को जला रहा है। फिर वो दोनों मुझको चढ़ाकर दरख्त के ऊपर ले गए और एक दरख्त के बीच में निहायत उम्दा घर बन रहा था, इसमें ले गए। मैंने ऐसा घर कभी नहीं देखा था। इसमें मर्द, बूढ़े, जवान और औरतें, बच्चे बहुत से थे। फिर इससे बाहर लाकर और ऊपर ले गए। वहाँ एक घर पहले घर से भी उम्दा था, इसमें ले गए। इसमें बूढ़े और जवान थे। मैंने इन दोनों शख्सों से कहा कि तुमने मुझको तमाम रात फिराया, अब बताओ कि ये सब क्या इसरार थे, क्या राज थे ये? उन्होंने कहा कि वो शख्स जो आपने देखा था इसके गले चीरे जाते थे, वो शख्स झूठा है कि झूठ बातें करता था कि वो बातें तमाम जहान में मशहूर हो जाती थी। इसके साथ क़यामत तक यूं ही करते रहेंगे। और जिसका सर फोड़ते हुए देखा, इस शख्स को अल्लाह ताला ने इल्म कुरान दिया। वो रात को इससे गाफिल होकर सोता रहा और दिन को इस पर अमल ना किया। क़यामत तक इसके साथ यही मामला रहेगा।
اور جن کو آپ نے آگ کے غار میں دیکھا وہ زنا کرنے والے لوگ ہیں، اور جس کو خون کی نہر میں دیکھا وہ سود کھانے والے لوگ ہیں۔ اور درخت کے نیچے جو بوڑھے شخص تھے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، اور ان کے ارد گرد جو بچے دیکھے وہ لوگوں کی نابالغ اولاد ہے۔ اور جو آگ دھونک رہا ہے وہ مالک داروغہ دوزخ کا ہے، دوزخ کا فرشتہ اس کا داروغہ ہے۔ اور پہلا گھر جس میں آپ داخل ہوئے عام مسلمانوں کا ہے، اور یہ دوسرا گھر شہیدوں کا ہے، اور میں جبرائیل ہوں اور یہ میکائیل ہیں۔ انہوں نے اپنا تعارف کروایا، پھر بولے سر اٹھائیے اور اوپر دیکھیے۔ میں نے سر اٹھایا تو میرے اوپر ایک سفید بادل نظر آیا۔ بولے یہ آپ کا گھر ہے۔ میں نے کہا مجھ کو چھوڑو، میں اپنے گھر میں داخل ہوں۔ بولے ابھی آپ کی عمر باقی ہے، پوری نہیں ہوئی، اگر پوری ہو چکتی تو ابھی آپ چلے جاتے۔ تو یہاں یہ بیان فرمایا جا رہا ہے کہ خواب انبیاء علیہ السلام کا وحی ہوتا ہے۔ یہ تمام واقعات سچے ہیں۔ اس حدیث سے کئی چیزوں کا معلوم ہوا۔ اول کہ جھوٹ کا کہ کیسی سخت سزا ہے، دوسرے عالم بے عمل کا، تیسرے زنا کا، چوتھے سود کا۔ تو یہ تمام گناہ، ابھی یہ 4-5 گناہ یہاں گنوائے گئے جن کی سزائیں انتہائی سخت ہیں، جس کے متحمل ہم لوگ نہیں ہیں، لیکن اگر یہ کام ہم سے سرزد ہوئے اور بغیر توبہ کیے ہم مر گئے تو پھر ان کی سزائیں بھی ہمیں ملیں گی اگر ہم نے نہ چھوڑا ان کاموں سے۔ اگر ہم نے توبہ نہ کی تو اس کی سزا، جھوٹ جس کو بہت ہی عام سمجھا جاتا ہے، بات بات پہ لوگ جھوٹ بول دیتے ہیں، اور اپنی بات کو چھپانے کے لیے، کسی کام کو چھپانے کے لیے، کوئی چیز بیچنے کے لیے، فروخت کرنے کے لیے، یا اور کئی معاملات میں جھوٹ بات بات پہ بول دیتے ہیں۔ جھوٹ کو گناہ نہیں سمجھا جاتا، تو یہ جھوٹ کی سزا یہاں سنیے، آپ نے سنی کہ کتنی بڑی اس کی سزا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا۔ اور انبیاء کے خواب سچے ہوتے ہیں، انبیاء کے خواب وہی ہوتے ہیں، تو جھوٹ کی سزا بہت سخت ہے، اس لیے آج سے جھوٹ سے توبہ کرنی ضروری ہے۔ دوسرا عالم بے عمل ہے کہ عالم بن گئے، قرآن سیکھ لیا، اس پہ عمل نہ کیا، تو یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ تیسرے زنا کی ہے، زنا کا گناہ ہے، جو دیکھا کہ ایک تنور میں لوگ ننگے جل رہے ہیں، یہ سزائیں ہیں، یہ ملنی ہیں۔ اگر اس سے توبہ نہ کی دنیا میں تو اس کی یہ سزائیں ہمیں ملیں گی۔ اس سے توبہ ضروری ہے اور اس سے بچنا ضروری ہے، ان گناہوں سے توبہ کرنا ضروری ہے۔ اور جو ان گناہوں کی طرف لے کے جانے والے راستے ہیں ان سے بھی بچو تاکہ ان گناہوں سے بچا جائے، ان راستوں پہ چلنے سے بچو تاکہ ان گناہوں سے بچا جائے۔ چوتھا سود ہے، جو کہ بہت عام ہو چکا ہے، لوگ سود پہ پیسے دیتے ہیں، سود پہ کاروبار کیا جاتا ہے، تو یہ بہت بڑے گناہ ہیں، ان سے بچنا بہت ہی ضروری ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان تمام سزاؤں سے بچیں تو ان گناہوں سے بھی بچو، خود بھی بچو اور آگے بھی بچنے کی تلقین کرو، اپنی اولادوں کو بھی، دوسرے لوگوں کو بھی۔ یہ آ جاتا ہے امر بالمعروف نہی عن المنکر کے ضمن میں، یعنی لوگوں کو اچھے کاموں کی تلقین کرو، اچھے کاموں کی دعوت دو اور برے کاموں سے روکو۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق دیں، اللہ تعالی ہمیں گناہوں سے بچائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔